नाज़रीन आदाब। मुअर्रिखा 20 दिसंबर 2023 मुताबिक 6 जमात ثانی 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। लोकसभा में सिक्योरिटी के मामले पर ऐवान में ज़बरदस्त हंगामा करने वाले अपोजिशन के 49 अरकान पार्लियामेंट को सरमाई इजलास की बकिया मुद्दत के लिए आज मुअत्तल कर दिया गया और कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रिया सोले, फारूक अब्दुल्ला, शशि थरूर, कार्ति चिदम्बरम, डिम्पल यादव, एस.टी. हसन, दानिश अली और मनीष तिवारी समेत कुल 49 MPs को मुअत्तल कर दिया गया। मंगल के रोज जैसे ही ऐवान का इजलास शुरू हुआ, अपोजिशन अरकान हाथों में प्लेकार्ड उठाए नारे लगाते हुए और वजीर आजम की तस्वीर लहराते हुए चेयर के सामने आ गए। स्पीकर ओम बिरला ने उन्हें समझाते हुए जोर दिया कि वो हंगामा न करें। उन्होंने कहा कि मैं किसी रुकन के खिलाफ कार्रवाई नहीं करना चाहता, लेकिन ऐवान में वक़ार जरूरी है और आप ऐवान के वक़ार को पामाल कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में साइबर जराइम के बढ़ते मामलों के पेश नज़र हुकूमत ने रियासत के 57 जिलों में साइबर क्राइम थाने खोलने का फैसला किया है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ की क़यादत में मंगल को लोक भवन में हुई काबीना की मीटिंग में इस तजवीज़ पर मुहर लग गई। फिलहाल रियासत के सभी 18 डिवीजनों में साइबर क्राइम थाने मौजूद हैं। अभी तक IG सतह का अफसर इन थानों को देखता था, लेकिन सभी जिलों में साइबर क्राइम थाने खुलने के बाद SP इसकी जिम्मेदारी निभाएंगे। वजीर मालिया सुरेश कुमार खन्ना ने मीडिया नुमाइंदों को बताया कि रियासत में बढ़ते साइबर क्राइम को देखते हुए सभी 75 जिलों में साइबर थानों की जरूरत महसूस की जा रही थी। अब जल्दी ही ये थाने कायम हो जाएंगे। वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद के मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मुस्लिम फरीक की तमाम दरखास्तों को मुस्तरद कर दिया। इसके साथ ही वाराणसी कोर्ट को 6 माह में समाअत मुकम्मल करने का हुक्म दिया है। इस फैसले से मुस्लिम फरीक को बड़ा धचका लगा है। वाज़ेह है कि जिन 5 दरखास्तों पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है, उनमें से 3 दरखास्तें वाराणसी की अदालत में 1991 में दायर मुकदमे की बरकरारी से मुताल्लिक है, जबकि बाकी 2 दरखास्तें सर्वे के खिलाफ दी गई चैलेंज की दरखास्तें हैं। जस्टिस रोहित रंजन अग्रवाल की सिंगल बेंच ने अर्जी गुजार अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी और उत्तर प्रदेश सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड और मुद्दा अलैह मंदिर फरीक के दलाइल सुनने के बाद अपना फैसला सुनाया। याद रहे कि हिंदुओं के मुताबिक ज्ञानवापी मस्जिद मंदिर का एक हिस्सा है। इंडिया अलायंस के चौथे इजलास में ममता बनर्जी ने कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे को वजीर आजम का उम्मीदवार बनाने की तजवीज़ पेश की, लेकिन खड़गे ने कहा कि इस बारे में फैसला इंतखाबात के बाद ही किया जाएगा। काबिल जिक्र है कि इस तजवीज़ को अरविंद केजरीवाल ने भी कबूल कर लिया। इस इजलास में हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं ने सीटों की तकसीम, मुश्तरका मुहिम के ब्लूप्रिंट और 2024 के लोकसभा इंतखाबात में बीजेपी का मुकाबला करने के लिए हिकमत अमली तैयार करने समेत मुख्तलिफ मामलात पर तबादला ख्याल किया। खड़गे ने कहा कि हमें PM के बारे में नहीं बल्कि MP के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि हमारे पास MPs नहीं है तो वजीर आजम बनकर क्या करेंगे। राम जन्मभूमि के गेट नंबर 10 पर तैनात सिक्योरिटी फोर्सेज ने मंगल की दोपहर एक मुश्तबह शख्स को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। बताया जाता है कि मुश्तबह शख्स बाइक पर घूम रहा था। वो जाफरानी रंग का हेलमेट लगाए हुआ था जिसमें कैमरा भी फिट था। जांच के दौरान पुलिस को पता चला कि वो शख्स मैप इन इंडिया का मुलाजिम है और वो सर्वे का काम कर रहा था। हालांकि इसके लिए अभी कंपनी को इजाजत नहीं दी गई है। फिलहाल पुलिस और खुफिया एजेंसियां उससे पूछताछ कर रही हैं। खबर लिखे जाने तक मुलजिम को छोड़ा नहीं गया है और पूछताछ का अमल जारी है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने महकमा देही तरक्की के अफसरान को हिदायत दी है कि मनरेगा मजदूरों को वक्त पर उजरत की अदायगी की जाए। मजदूरों को उजरत की अदायगी में लापरवाही नाकाबिले मुआफी होगी। उन्होंने ये भी हिदायत दी है कि मनरेगा मजदूरों की अदायगी से मुताल्लिक काम में लापरवाही या लापरवाही बरतने वाले अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। कहा गया है कि जब भी कोई जॉब कार्ड होल्डर मनरेगा के तहत काम का मुतालबा करे तो उसे फौरन काम दिया जाए और उस काम का मुआवजा महकमे की तरफ से तयशुदा तरीक़ेकार के मुताबिक वक्त पर अदा किया जाए। उत्तर प्रदेश के जेलों और होमगार्ड्स के वजीर ममलिकत आज़ादाना चार्ज धर्मवीर प्रजापति आज बाराबंकी डिस्ट्रिक्ट जेल पहुंचे और 150 कैदियों को कंबल और गर्म कपड़े तकसीम किए और उनसे बातचीत भी की। ये ऐसे कैदी हैं जिनसे घर का कोई भी फर्द मिलने नहीं आता। उन्होंने कहा कि उन्हें जेल सुपरिटेंडेंट से इत्तला मिली कि उनकी जेलों में कुछ बुजुर्ग और ऐसे कैदी नजरबंद हैं जिनसे बरसों से कोई मिलने नहीं आया। उनके पास गर्म कपड़े भी नहीं है। धर्मवीर प्रजापति ने कैदियों से बातचीत के दौरान कहा कि आपकी एक गलती की सजा आपके पूरे खानदान को भुगतनी पड़ रही है। उन्होंने कैदियों से अहद लिया कि वो आइंदा ऐसी गलतियां नहीं करेंगे जिसकी वजह से उन्हें दोबारा जेल जाना पड़े। लखनऊ के मुसाहिबगंज में वाक़े जय हिंद मॉन्टेसरी स्कूल में अंबर फाउंडेशन की जानिब से तलबा में स्वेटर तकसीम किए गए। इस तकरीब में तलबा और तालिबात के वालिदैन के अलावा इलाके के लोगों ने भी शिरकत की।
تنظیم کے صدر وفا عباس نے تنظیم کی اسکیموں کے بارے میں جانکاری دیتے ہوئے بتایا کہ ہماری تنظیم نے مرکزی وزیر دفاع اور رکن پارلیمنٹ عزت مآب راجناتھ سنگھ کے تعاون سے آنکھوں کا مفت معائنہ، چشموں کی تقسیم، مفت موتیابند کے آپریشن، وزیر اعظم اجولا رسوئی گیس کی مفت تقسیم، پرائمری اسکول کے بچوں کی فیس، کلکٹر بیٹیا کے تحت بیٹیوں کو مفت IAS IPS کوچنگ کی فراہمی، غریبوں کے لیے آیوشمان کارڈ اور دیگر کئی اسکیمیں غریبوں کے لیے چلائی جا رہی ہیں۔ اتر پردیش کانگریس کمیٹی کے مرکزی دفتر 10 مال ایونیو لکھنؤ میں کانگریس کارکنوں نے کاکوری کے شہیدوں رام پرساد بسمل، اشفاق اللہ خان اور روشن سنگھ کو یاد کرتے ہوئے ان کی تصویروں پر پھولوں کا ہار پہنا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ انقلابیوں کی زندگی پر روشنی ڈالتے ہوئے کانگریس کارکنوں نے کہا کہ ہندوستانی تحریک آزادی میں کاکوری واقعے کی تاریخ بڑی اہمیت کے حامل ہے، جب ہمارے تحریک آزادی کے سپوتوں نے علامتی طور پر برطانوی ٹرین کو لوٹ لیا اور برطانوی حکومت کو واضح پیغام دیا کہ انہیں لازمی طور پر ہندوستان چھوڑ کر جانا ہوگا۔ ان سب کی عظیم قربانی غلامی کے گٹا ٹوپ اندھیرے میں مشعل راہ بنی۔ امیر الدولہ اسلامیہ انٹر کالج میں ایک تعزیتی جلسہ مجلس منتظمہ کے کارگزار مینیجر محی الدین صدیقی کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں کالج کے پرنسپل ڈاکٹر جمال محمد خان، اساتذہ اور دیگر اسٹاف بھی شامل ہوئے۔ جلسے میں کالج کی ٹیچر نور طلعت کے شوہر ایوب کے انتقال پرملال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا گیا۔ جلسے میں مرحوم کی روح کی سکون کے لیے ایصال ثواب کیا گیا اور دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی بال بال مغفرت فرمائے اور ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے، نیز ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اودھنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق اسرائیلی فوج کے ٹینکوں اور فوجی گاڑیوں پر حماس کے جنگجوؤں کی جانب سے حملوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث 7 فوجی افسران ہلاک، کئی ٹینک اور گاڑیاں تباہ ہو گئیں۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج کے کمانڈر کی جیپ کو اینٹی آرمڈ میزائل سے اڑا دیا گیا۔ حالت یہ ہے کہ اب اسرائیلی فوج کے ہاتھوں فلسطینیوں کے تباہ شدہ مکانات جنگجوؤں کی محفوظ پناہگاہوں میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ بحیرہ احمر میں 2 جہازوں کو یمن کے حوثیوں نے نشانہ بنایا، جبکہ امریکہ نے یمن کے حوثیوں کی جانب سے بحیرہ احمر میں جہازوں پر کیے جانے والے حملوں کے جواب میں 10 ملکوں کے اتحاد کا اعلان کیا ہے۔ ایران کی جانب سے خبردار کیا گیا ہے کہ اس طرح کے اتحاد کو غیر معمولی مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے غزہ میں جنگ بندی سے متعلق نئی قرارداد پر ووٹنگ منگل کے روز تک مؤخر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ قرارداد پر ووٹنگ کو ایک اور امریکی ویٹو سے بچانے کے لیے مؤخر کیا گیا ہے، کیونکہ قرارداد کے متن پر بات چیت فی الحال جاری ہے۔ قرارداد کے بعد الفاظ پر امریکہ کو اعتراض ہے۔ خیال ہے کہ امریکہ کو سلامتی کونسل میں ویٹو کا حق حاصل ہے۔ قرارداد کا مسودہ متحدہ عرب امارات کی جانب سے پیش کیا گیا، جس پر پیر کی شام 5 بجے تک ووٹنگ کرنے کی درخواست کی گئی تھی، لیکن سفارتی ذرائع کے مطابق اب اسے اگلے روز کی صبح تک کے لیے مؤخر کر دیا گیا ہے۔ پیر کے روز شمال مغربی چین میں 6.2 شدت کے زلزلے کے نتیجے میں اب تک کم از کم 111 افراد کے ہلاک ہونے اور 223 سے زائد کے زخمی ہونے کی تصدیق ہو چکی ہے۔ چین کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق زلزلے کی وجہ سے گانسو صوبے میں 100 اور اس کے پڑوسی صوبے شنگھائی میں 11 افراد ہلاک ہو گئے، تاہم کسی بھی سرکاری رپورٹ میں لاپتہ افراد کی تعداد کا ذکر نہیں کیا گیا ہے۔ زلزلہ مقامی وقت کے مطابق رات کو تقریباً 12 بجے آیا۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی نے اطلاع دی ہے کہ چین میں ایمرجنسی مینجمنٹ کی وزارت نے تباہی سے متعلق امدادی ایمرجنسی کو 5ویں درجے تک متحرک کر دیا ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی پریس کی جانب سے ایک سروے جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق امریکی نوجوانوں کی اکثریت نے رائے دی ہے کہ اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹ جانا چاہیے۔ سروے میں امریکی نوجوانوں کی اکثریت نے اسرائیل کو ختم کرنے اور اسے فلسطینیوں کے حوالے کرنے کے خیال کی حمایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فلسطینیوں کو ہی فلسطین کی ساری زمین ملنی چاہیے۔ 18 سے 24 برس کے نوجوانوں نے سروے میں کہا کہ اسرائیلی فوج غزہ میں نسل کشی کر رہی ہے۔ 60% رائے دہندگان نے تنازع کے 2 ریاستی حل پر زور دیا، جبکہ سروے میں 17% حمایت کے ساتھ یہ رائے بھی آئی کہ عرب ممالک کو فلسطینیوں کو اپنے اندر جذب کر لینا چاہیے۔ بنگلہ دیش پہلی مرتبہ گارمنٹس برآمد کرنے والا سب سے بڑا ملک بن گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش نے جنوری سے ستمبر 2023 کے دوران گارمنٹس کی برآمدات میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ یورپی یونین کے لیے بنگلہ دیش کی نیٹ ویئر کی درآمدات ڈالر کی قیمت اور وزن کے لحاظ سے کسی بھی دوسرے ملک سے زیادہ ہے۔ رپورٹ میں بنگلہ دیشی اخبار ڈیلی اسٹار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ 9 ماہ کے عرصے میں یورپی یونین نے بنگلہ دیش سے 9 ارب ڈالر کے نیٹ ویئر برآمد کیے، جو چین سے ہونے والی 8.96 ارب ڈالر کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔